बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल-फ़िक़्हुल मुयस्सर जिल्द अव्वल से आज हम एक और सबक पढ़ लेते हैं। उन्वान है किताबुस सौम, रोज़े का बयान या रोज़े के अहकाम आज के दर्स में हम सीख लेते हैं। तो चलिए सबक को शुरू कर लेते हैं। लिखा है क़ालल्लाहु तआला या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, ए ईमान वालो आप पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं, कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, जैसे कि आपसे पहले ईमान वालों पर यानी रोज़े फ़र्ज़ किए गए थे, यानी जैसे कि आपसे पहले रोज़े फ़र्ज़ किए गए थे ईमान वालों पर। मिन क़ब्लिकुम क्यों? लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि आप परहेज़गार हो जाओ, ताकि आप परहेज़गार बन जाओ। यानी अल्लाह तबारक व तआला ने जो हम पर रोज़े फ़र्ज़ किए हैं इसका मकसद ये है कि हमारे अंदर जो है तक़वा पैदा होना चाहिए। इस वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने हम पर रोज़े फ़र्ज़ किए हैं। उसके बाद है दूसरी आयत, वक़ाल तआला, अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, शहरु रमज़ान अल्लज़ी उनज़िला फ़ीहिल क़ुरआन। अल्लाह तबारक व तआला ने यानी शहरु रमज़ान अल्लज़ी, रमज़ान का महीना, अल्लज़ी उनज़िला फ़ीहिल क़ुरआन, जिसमें कुरान को उतारा गया। यानी रमज़ान का महीना वो महीना है जिसमें कुरान को उतारा गया। यानी कहने का मतलब यह है कि यानी ये बाबरकत महीना है। हुदल लिन्नास, और इसमें क्या है? लोगों के लिए हिदायत है। व बय्यिनातिम मिनल हुदा, और यानी हिदायत की वाज़िह दलीलें हैं इसमें। वल फुरकान, और हक और बातिल के दरमियान जो है ये फ़र्क करने वाला है। यानी कुरान पाक की सिफ़ात जो है बयान की जा रही है, यानी हक और जो बातिल होगा उसके दरमियान फ़र्क करने वाला है ये। अब क्या है? फमन शहीदा मिनकुमुश शहरा, अब तुम में से यानी जो भी इस महीने को पाएगा, फल यसुमहु, तो वो रोज़ा रख ले। यानी तो उसको चाहिए कि वो ऐसा इस जो रमज़ान के महीने के रोज़े रख ले। तो ये जो दो दलीलें हैं इन्होंने शुरू में कुरान की दी, यानी इससे पता चलता है कि रमज़ान के रोज़े जो है ये फ़र्ज़ है हम पर। उसके बाद वक़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बुनियल इस्लामु अला खम्सिन शहादति अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह व इक़ामिस सलाति व इताइज़ ज़काति व हज्जिल बैति व सौमि रमज़ान। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस्लाम की बुनियादें 5 चीज़ों पर, यानी 5 चीज़ों पर जो है, जिनको हम कहते हैं कि 5 पिलर्स ऑफ इस्लाम दी। यानी ये जो है 5 बुनियादी काम जो है इस्लाम के है। क्या क्या है? शहादत अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, यानी अल्लाह तबारक व तआला के माबूद होने की गवाही देना, ये है शहादती अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, इस बात की गवाही देना कि अल्लाह के बगैर जो है कोई माबूद नहीं है। व अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है अल्लाह तबारक व तआला के पैगंबर है। व इक़ामिस सलाति, और रोज़े या ये नमाज को कायम कर लेना। व इताइज़ ज़काति, और ज़कात को अदा करना। व हज्जिल बैति, और हज बैतुल्लाह कर लेना। व सौम रमज़ान, और रमज़ान के रोज़े रख लेना। यानी ये जो है ये 5 पिलर्स जो है ये इस्लाम की बुनियादें हैं, इन्हीं 5 पिलरों पर, यानी इन्हीं 5 सतूनों पर। उसके बाद है अजमातिल उम्मतु अला अन्ना सौम रमज़ान अला अन्ना सौम शहर रमज़ान फ़र्ज़ु ऐन अला कुल्लि मुकल्लफ़िन लम युखालिफ फ़ी फ़र्ज़ियतिही अहदु मिनल मुस्लिमीन। कह रहे हैं कि उम्मत जो है इस पर उनका इजमा है कि रमज़ान के रोज़े जो है ये फ़र्ज़ ऐन है, अला कुल्ल मुकल्लफ़िन, हर एक मुकल्लफ शख्स पर, यानी जो मुकल्लफ होगा उस पर जो है रमज़ान के रोज़े क्या है? फ़र्ज़ ऐन है। ये जो है इस पर उम्मत का इजमा है। लम युखालिफ ही फ़र्ज़ियतिही अहदु मिनल मुस्लिमीन, कह रहे हैं कि इसकी मुखालफत यानी इसके फ़र्ज़ की मुखालफत मुसलमानों में से किसी ने नहीं की। यानी अब जो इसका मुनकिर होगा वो मुसलमानों में से नहीं होगा, इसके फ़र्जियत का जो मुनकिर होगा वो मुसलमान ही नहीं होगा, इससे पता चल जाता है। उसके बाद कहा अस्सौम फिल लुगत, यानी लुगत में जो है रोज़ा किसे कहते हैं? अल इम्साक, यानी डिक्शनरी माना क्या है इसके? वो है अल इम्साकु रुकना। यानी किसी भी ये जो डिक्शनरी माने अगर हम लेंगे इसका, तो ये जो चूंकि शरीयत में इसका जो है माना नहीं चलता है, अलबत्ता इसकी शरई माने जो है वो चलते हैं, लेकिन फिर भी डिक्शनरी माने भी बयान किया जाता है। अब क्या है कि अस्सौम फिल लुगत, लुगत में जो है रोज़े के जो डिक्शनरी माना क्या है वो क्या है? अल इम्साकु रुकना। अब क्या है शरीयत में? वस्सौम फिश शरअ, यानी शरीयत में इसकी तारीफ क्या है, इसकी डेफिनेशन क्या है? अल इम्साकु अनिल मुफ्तिराति मिन तुलूइल फज्र इला गुरूबिश शम्स मा'a नियतिस सौम। कह रहे हैं कि रुकना अल मुफ्तिराति मिन तुलूइल फज्र इला गुरूबिश शम्स मा'a नियतिस सौम। कह रहे हैं कि
یعنی روزے توڑنے والی چیزوں سے رکنا کب سے؟ طلوع فجر سے لے کر الی غروب الشمس تک، معنیت صومی، لیکن روزے کی نیت کے ساتھ بھی، یعنی طلوع فجر سے رکنا ان چیزوں سے جن سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے، کہاں تک؟ غروب آفتاب تک۔ اور اس میں کیا ہے، ہم نے روزے کی نیت بھی کر لینا ہے، اس کو کہتے ہیں روزہ شریعت کی اصطلاح میں۔ کیا ہے اب؟ طلوع فجر سے لے کر غروب آفتاب تک ان چیزوں سے رکنا جن سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے روزے کی نیت سے، تو ان سے رکنا جو ہے یہ روزہ کہلاتا ہے شریعت کی اصطلاح میں، یعنی جو شریعت کی اس میں ڈیفینیشن ہے وہ بیان کی گئی ہے۔ اس کے بعد علی من یفترض صیام رمضان، اب جو ہے کس پر، رمضان کے روزے کس پر فرض کیے گئے ہیں؟ یفترض صیام رمضان اداء وقضاء علی الذی تجتمع فیہ الشروط الآتیۃ، کہہ رہے کہ رمضان کے روزے فرض کیے گئے ہیں ادا اور قضا بھی، کس پر؟ علی الذی، اس شخص پر، الذی تجتمع فیہ، جس کے اندر جمع ہوتے ہو آنے والے شرائط، یعنی جس کے اندر جو ہے آنے والے شرائط جو ہے جمع ہوتے ہو، اس پر جو ہے رمضان کے روزے کیا ہے؟ ادان بھی اور اسی اعتبار سے قضان بھی کیا ہے؟ یہ فرض کیے گئے، یعنی کبھی کبھار جو ہے معذور بھی ہوتا ہے، اس وقت جو ہے قضان ہے، اسی وجہ سے کہہ رہے ہیں۔ اب کیا ہے وہ شرائط؟ ان یکون بالغا فلا یفترض الصیام علی الصبی، کہہ رہے ہیں کہ بالغ ہونا چاہیے، بچے پر جو ہے روزے فرض نہیں ہے رمضان کے، آیا سمجھ میں؟ دوسرا شرط کیا ہے؟ ان یکون مسلما، کہ مسلمان ہونا چاہیے، فلا یفترض علی الکافر، اب جو کافر ہے وہ تو اسلام کو ہی نہیں مانتا ہے تو وہ روزے کہاں رکھے؟ کہہ رہے ہیں کہ کافر پر جو ہے یہ روزے فرض نہیں ہے، اسے یہ دوسری شرط ہے۔ اس کے بعد تیسری شرط ہے ان یکون عاقلا فلا یفترض علی المجنون، کہہ رہے ہیں کہ عاقل ہونا چاہیے، مجنون پر جو ہے روزے رمضان کے روزے جو ہے فرض نہیں ہے، چونکہ اس بیچارے کو تو ہوش و حواس نہیں ہے، تو ہے وہ مکلف ہی نہیں ہوتا، اس وجہ سے اس کو روزے فرض نہیں ہے۔ ان یکون بدار الاسلام او کان عالما بوجوب الصوم اذا کان بدار الحرب، کہہ رہے کہ دار الاسلام میں ہونا چاہیے، یا جو ہے او کان عالما بوجوب الصوم، یا اس کا علم ہونا چاہیے، روزے کے وجوب کا علم ہونا چاہیے، جب ہو کس میں؟ دار الحرب میں، چونکہ جب یہ دار الحرب میں ہوگا، اب اگر اس کو وہاں پر علم ہو گیا کہ نہیں روزے جو ہے، روزے رمضان کے روزے جو ہے اس کا علم ہو گیا کہ یہ فرض ہے، تو کہہ رہے ہیں کہ اب اس پر روزے فرض ہے۔ اب کیا انہوں نے شرطیں جو انہوں نے گن لی وہ 4 ہیں۔ نمبر 1 مسلمان ہونا چاہیے، نمبر 2 بالغ ہونا چاہیے، نمبر 2 عاقل ہونا چاہیے، نمبر 4 جو ان کا دار الاسلام میں ہونا چاہیے، یا اگر دار الحرب میں ہو تو اس کو روزے کے وجوب کا علم ہو تو تب اس پر روزے فرض ہے۔ تو یہ ہو گیا اس کا بیان، یعنی کس پر روزے فرض ہے۔ اب ہے علی من یفترض اداء الصوم، اب جو ہے کس کو ادا کر لینا ہے، یعنی رمضان کے روزے کس کو ادا کر لینے ہیں؟ کیا ہے؟ یفترض اداء الصوم علی من کان مقیما فلا یفترض اداؤہ علی المسافر، کہہ رہے کہ رمضان کے روزے یعنی روزے کی ادائیگی جو ہے فرض کی گئی ہے اس پر جو مقیم ہو، تو مسافر پر جو ہے روزے کی ادائیگی واجب نہیں ہے، فرض نہیں ہے، یعنی اس کو اختیار ہے جو مسافر ہوگا، لیکن اس پر اس وقت جو ہے فرض نہیں ہے۔ لیکن اب جو ہے فرض کس پر ہے؟ جو مقیم ہو، جو گھر پر ہو، یعنی جو سفر شرعی پر نہ ہو۔ سفر شرعی جو ہم نے اس سے پہلے بھی بیان کیا ہے کہ قریباً 78 کلومیٹر 78 کلومیٹر جو گھر سے باہر ہو وہ جو ہے سفر شرعی ہے۔ اگر وہ اس کو اتنے لمبے سفر پر جانا ہے تو کہہ رہے کہ اس پر جو ہے روزہ فرض نہیں ہے۔ اگر مقیم ہے، گھر پر ہے، اس سے چھوٹا کوئی سفر ہو تو اس پر روزے جو ہے فرض ہے۔ یفترض اداہ علی من کان صحیحا فلا یفترض اداہ علی المریض، اسی اعتبار سے جو ہے روزے رمضان کے روزے جو ہے یہ فرض ہے، ان کی ادائیگی فرض ہے کس پر؟ علی من کان صحیحا، جو درست ہو یعنی بیمار نہ ہو، فلا یفترض اداہ علی المریض، تو اس کی فرضیت یعنی اس کی ادائیگی کی فرضیت جو ہے بیمار پر واجب نہیں ہے۔ اسی اعتبار سے یفترض اداہ علی المرأۃ اذا کانت طاہرۃ من الحیض والنفاس، کہہ رہے کہ یعنی اس کی ادائیگی یعنی فرض ہے ایسی عورت پر جب وہ پاک ہو، حیض سے، بیماری سے پاک ہو یا نفاس سے، یعنی حیض و نفاس سے پاک ہونی چاہیے عورت، تب اس پر روزے فرض ہے۔ اگر ان بیماریوں میں مبتلا ہے تو اس وقت جو ہے اس پر روزے فرض نہیں ہے، ہاں لیکن ان کی قضا کر لے گی بعد میں، اگرچہ نماز قضا نہیں کر لے گی لیکن ان کی قضا اس کو یعنی روزوں کی قضا ضرور کر لینی ہے۔ فلا یفترض اداہ علی الحائض ولا علی النفساء، یہ کہہ رہے کہ یعنی حائضہ پر جو ہے روزے فرض نہیں ہے ان کی ادائیگی، ولا علی النفساء، اور نہ
جو نفسا عورتیں ہوں تو ان پر بھی نہیں ہے، لیکن ان کی قضا کر لینی ہے، یہ ہم نے کہہ دیا ہے۔ بل یجوز اداہ من الحائض والنفساء، بل لا یجوز، معاف کر لینا، بل لا یجوز اداہ من الحائض والنفساء، بلکہ یہ تو اس کے لیے جائز ہی نہیں ہے، جب یہ بیماری کی حالت میں تو اس حالت میں اس کو روزہ رکھ لینا جائز ہی نہیں۔ تو چلیے یہ ہو گیا ہمارا آج کا سبق، انشاءاللہ آگے پھر ہم ایک اور سبق پڑھ لیتے ہیں۔